सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। मसाइल के लिए आज OTCA और अपोटो की जानिब से मुश्तरका एक प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में सबसे पहले नेताओं को खिताब के लिए जमाने में लोग कहते थे सोचा कफील अब कुछ भी हो हर हाल में अपना हक लेंगे, सोचा कफील अब कुछ भी हो हर हाल में अपना हक लेंगे, इज्जत से जिए तो जी लेंगे या जामे शहादत पी लेंगे। पाकिस्तान से 102 अरब का मुनाफा कमाया। अरे ये मुनाफा तुमने कहां से कमाया? ये मुनाफा तुम्हारे बाप मिलती तपड़ती के तुमने कमाया। अरबों की गाड़ियां गरीबों की है, अरबों का फ्रीड है लोगों का। बगैर किसी अगर किसी और इदारा होता तो इसको कारपोरेशन का दर्जा मिलता। लेकिन हालत क्या है कि हमारे पास पार्किंग नहीं है, हमारे पास सहूलियात नहीं है। हमने जो अरबों रुपए लगाए हुए मुनाफा तुम कमा रहे हो, जिल्लत की जिंदगी ये आवाम गुजार रही है। तो क्या हो गया? लोगों को क्या हो गया? वो दिन भी याद रखो जब 1986 में जब यहां खुसूसन बरादरी के लोग थे, लेकिन खुदा की कसम मेजॉरिटी अक्सरियत उन कोयटे वालों की थी जो गाड़ियों पर बैठे, टैंकरों पर बैठे, बड़े हुए टैंकरों पर, खाली टैंकरों पर लगे हुए, ऐसे लटके हुए और ऐसे कहते थे ओ साहब की कुत्ता हाय हाय। और ये कुर्बानियां देते हुए 250 लोग एक दिन में गिरफ्तार हुए थे इस निजाम को बनाने के लिए। 250 लोग। इंडस्ट्रीज को चलाया, तेल की सप्लाई का काम मुल्क की मईशत में शेरक की हैसियत रखता है। उसमें इस फील्ड की बहुत सी कुर्बानियां हैं। 2005 तक हमारी आइंटेकर फील्ड को एकदम एक गलत फैसले की वजह से तबाह बर्बाद कर दिया गया। जब पाइपलाइन का इफ्तिताह हुआ तो हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं था। हमें न हुकूमत ने कंधा दिया, न कंपनी ने कंधा दिया, न किसी ने हमारे हाल पे आंसू बहाए। 2005 में हमारी ये फील्ड बिल्कुल खत्म हो गई, तबाह बर्बाद हो गई। उसके बाद मुल्क में एनर्जी का क्राइसिस हुआ, बिजली का बहरान हुआ। फौरी तौर पे बिजली पैदा करने के लिए बिजली के जो पैदावारी इदारे थे उनको तेल की तरसील के लिए फिर आई टैंकर की जरूरत महसूस हुई। आज हमारी वो जरूरत कंपनी को या हुकूमत को नहीं हो, लेकिन बहैसियत इस मुल्क के शहरी के, इस मुल्क के कारोबारी के, हमारे साथ ये जुल्म क्यों रवा रखा गया है? खुदा की कसम नदीम साहब आप सुनो कि आप तुम्हारे दिल गिनती वाले आ गए। जितना आपने गरूर किया, जितना आपने ट्रांसपोर्ट को ख्वार किया, जितना आपने ट्रांसपोर्ट को बर्बाद किया, कभी एक के कंधे पे हाथ रखते हो, कभी दूसरे के कंधे पे हाथ रखते हो। लेकिन अब ये लोग समझ गए कि तुम एक नंबर का फ्रॉड हो, धोखेबाज हो। अब ये कहानी नहीं चलेगा। जीएम साहब, जो तुमने हर जगह हमें लूटने के लिए लोग बिताए हुए, साजिश के हवाले से, बंदी के हवाले से, गाड़ी को रोकने के हवाले से, अब ये चीज नहीं चलेगा कि आपके अंदर 4 या 6 10 लोगों के कतार जो पीन के साथ गद्दारी करता है, जो टैंकर के साथ गद्दारी करता है, आप उड़ जाए, इफ्तितार करें। खुदा की कसम उनसे हम कब तक से निकाल कर गिरफ्तार का काम नहीं पहनता तो हम मर्द में से नहीं होंगे। हमारी गाड़ी 2-2 महीने करा लेते हैं, हम रोजी के लिए तड़प रहे हैं, हम लेबर को खर्चे के लिए देने के लिए तड़प रहे हैं। वो आके यहाँ हमारी त्रिभुवन बना हुआ है, उसकी गाड़ी 4 ट्रिप लगाता है, हमारी गाड़ी 2 महीने में 1 ट्रिप नहीं लगाता है। जो चोर कॉन्ट्रैक्टर है
اور کمرشل لوڈنگ کر رہا ہے، جو آفیسر اس کے ساتھ ملا ہے، اس کے لیے ہم نے پیر یا منگل کا ٹائم دیا. اگر پیر منگل تک اس کا منشی ہم نکالیں گے، آپ لوگ ساتھ دیں گے؟ سب آئیں گے. اس کا منشی ہم پراٹھے سے باہر کر لیں گے. یار یہ چوری وغیرہ آج پہلے تھا تو ابھی نہیں ہوگا. میں یہ بات کرتا ہوں سلیمان بھائی ایم ڈی صاحب کے ساتھ یا جی ایم کے ساتھ بات ہو گیا، میرے ساتھ مسیم بھائی بھی تھا اور اشرف آغا بھی تھا. آپ لوگوں نے کہا یار پٹا چنئی احتجاج چلے اگر باتوں سے ہو جائیں گے، تو اس نے مجھے کہا پیر منگل تک آپ کو ہم ٹائم دیں گے، بات کریں گے. خدا نخواستہ یا ہمیں وہ ٹائم نہیں دیں گے یا ایم ڈی کے پاس ہم جائیں گے اور بات نہیں مانیں گے. ایم ڈی تو ایک بہت بڑا پیغام ہے، تو پھر احتجاج ہوگا یا ہڑتال ہوگا، ساتھ دیں گے آپ لوگ. تیسری بات، اگرا چیئرمین کے ساتھ میرا بات ہو گیا. میں نے کہا اگرا صاحب، چیئرمین صاحب، آپ کا کتنی ظالم ہے. سب سے پہلے اس میں وہ ہے جو ظلم کر رہا ہے، ادھر سے کمرشل لوڈنگ کر رہا ہے. اس کے بعد اس میں بائکو ہے جو ظلم کرتا ہے اور ادھر غریب عوام کو اپنا حق نہیں دیتے، کسی اور کو دیتا ہے، یہ ہے نا. اور اس کے بعد پیسو ہے جو سب سے بڑا ظالم ہے. پیسو ہے کم از کم اسی مارکیٹ میں پیسو کا 70% اس کا شیئر ہے. ظلم پیسو بھی کر رہے ہیں، ان کو بتا دیا. سلیمان بھائی اور میں سب کو یہ پروف پہ ہم دکھاتے ہیں. میں نے ایم ڈی صاحب کو ایسے لیٹر لکھا ہے آج سے 6 مہینے پہلے 7 مہینے پہلے. میں نے کہا ایم ڈی صاحب یہاں سے گاڑی آپ لوڈ کر رہے پمپ کے نام پہ اور آپ کا آفیسر 50,000 روپے لیتا ہے، گاڑی اندر خالی کر رہے تارون چوبا اور ماچیکی میں. اس کا جواب ہمیں دے دو. یہاں تک ہم پہنچے ہوئے. میں نے ایک ایک کا نام بھی اس کو نکالنا. میرے بول یہ پیسے لیتے ہیں، تمہارا فریشن بھی اس میں ملا ہے، تمہارا لاجسٹک والا بھی اس میں ملا ہے نا. تو میں اور کیا کروں؟ آپ لوگ ساتھ دے دو. میں ہوگا، جنرل سیکریٹری صاحب ہوگا، ہم لوگ آگے، آپ لوگ ہمارے پیچھے. ہم تم لوگوں سے 2 قدم آگے ہوں گے، اپنے سینے پہ گولی کھانے والا ہوں گے، اپنے جیب سے پیسہ لگانے والا ہوں گے. مگر اس جو در بدر فیلڈ ہے آج ٹرانسپورٹ کی، ایک بندے کا ایک گاڑی کی قیمت 2 کروڑ روپے ہے اور اس کی جیب میں 200 روپے دی. ایسے بھی لوگ ہیں کہ اس کی چیچی گاڑی ہے مگر اس کے پاس گھر پہ بچوں کی خرچہ نہیں ہے. ڈرائیور حضرات ہے، اردو بھی صحیح بولنا نہیں آتا ہوگا، اپنا نام لکھنا نہیں آتا ہوگا، لیکن اپنا حق کا پوچھ سکتے ہیں. ہم صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ نے یہ ہمارا کیو سسٹم کیوں خراب کیا ہے. این ایل سی کی گاڑیاں کیو سسٹم میں چل رہی ہے، ہماری گاڑی کیو سسٹم میں چل رہی ہے. آپ کون سے پتے خان ہوتے ہو؟ یہ چند ٹھیکیدار جو 15 16 18 ٹھیکیدار ہے جو یہ پتے خان آتے ہیں، گاڑیاں لوڈ کرتے ہیں. کیوں آپ لوگوں کو ہم کوئی مرد نظر نہیں آتے؟ اوگرا نے ہم لوگوں سے کوئی 5,000 گاڑیاں بنوائی ہیں. وہ 5,000 گاڑیوں کا جو سنگل ٹرپ ہے وہ 2 مہینوں میں لگ رہا ہے. یعنی کہ پر ٹرپ پر لوری وہ جو کہ ہماری کاسٹ ہے. اب ہماری کاسٹ ہی پوری نہیں ہو رہی ہے تو یہ اوگرا کی ذمہ داری بنتی ہے. اوگرا ریگولیٹر ہے، جو او ایم سیز ہے اس کو اوگرا ریگولیٹ کرتی ہے. او ایم سیز کوئی دوسرا طریقہ کار، دوسرا میکینزم بنا لے اپنے منافع کو بڑھوتری کے لیے، وہ ہمارے روزگار کے اوپر نہ کھیلیں. اور اس کے لیے یہ جو کیو سسٹم ہے اس کا مطلب ہے فرسٹ کم فرسٹ لوڈ. یہ سالوں سال سے ہماری مارکیٹ میں جو کہ ہے اس کا نفاذ تھا اور اس کے لیے کورٹ نے بھی فیصلہ کیا تھا. این ایل سی انڈکٹ ہوئی تھی، این ایل سی کیو سسٹم کی وائلیشن کرتی تھی تو کورٹ نے یہ کہا ہے کہ این ایل سی بھی کیو سسٹم کے تحت چلے. اب باقی رہ گئی احتجاج کے حوالے سے، تو احتجاج کے لیے ہم لوگوں نے حتمی فی الحال احتجاج کو شکل نہیں دی ہے کہ وہ احتجاج کس نوعیت کا ہوگا. احتجاج کریں گے اگر ہمارے معاملات حل نہیں ہوئے، اس میں دھرنا بھی ہو سکتا ہے، اس میں روڈ کے اوپر اپنے ٹینکر کھڑے کر دینا بھی ہو سکتا ہے، اپنی انیبلٹی کہ ہم کام نہیں کر سکتے ہیں یہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ویسے ہی ہم لوگ یوز لیس ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم میڈیا کے توسط سے قوم بالا کے نظر میں لانا چاہتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر دست شفقت رکھیں. یہ کمرشل کا یہ مسئلہ ہے نا، ادھر ہم لوگ کا کیو سسٹم ہے
गरीब व अमीर के लैंड पे गरीब व अमीर का क्यों सिस्टम से लोड लग रहा है? वो यही है ना, कंपनी में कुछ जालिम ऑफिसर है और कुछ हमारे साथ चोर कॉन्ट्रैक्टर है, वो बगैर क्यों का गाड़ी लोड कर रहा है। और हम लोगों का 2.5 करोड़ का गाड़ी खड़े, वो पुराना कलर स्क्रीन का गाड़ी पुराना गाड़ी लोड कर रहा है। सबसे पहले इसमें गौ है, PSO वाला भी है। अगर PSO वाला ने जो गाड़ी से पुराना गाड़ी निकाल दिया, दोबारा इन लोगों ने पुरानी स्कीम भी इजाजत दे दिया। 800 गाड़ी से दर्ज किया ना, बाकरी है, बाइको है, शेल इसमें है, जवाफी है, आठक है, ये सारे आराम। अदालत का फैसला भी हम लोग के साथ है क्यू का, और वो ग्राहक की खिलाफ वर्जी भी यही कर रहे हैं। गलत इधर से प्रोडक्ट को उठाते, रास्ते में खाली करते, और रास्ते में माल खाली करते, वो किराया लेते पेशावर का। ये सारा चोरी है कंपनी, जितना इसमें छोटा कंपनी भी है, जिस जिसका नाम हम ले रहे हैं। तो यही मसले मसला, अगर हम लोग का मसला नहीं हुआ, हमारी चेयरमैन साहब के साथ भी बात हुआ और PSO में कुछ ऑफिसरों के साथ बात हो गया, पीर मंगल तक टाइम दे दिया। अगर हमें वो टाइम नहीं देंगे यार, ये बात नहीं करें, आखिर हम लोग एहतजाज पे होगा, पूरा मन एहतजाज नहीं, एहतजाज में मसला नहीं होगा, हम हड़ताल पे जाएंगे। ये हम लोग का फीड खराब। पीर मंगल तक किसी ने हमें टाइम दिया ना, पीर मंगल तक आप लोग आ जाओ, आप लोग के साथ PSO ने भी दिया ना और उगरा चेयरमैन ने भी दिया ना, जो जिसके साथ हम लोग पहले बोले अगले हफ्ते आ जाओ दौड़ने बोले। अगर मसला हल नहीं होगा, आखिर वो एहतजाज और हड़ताल होगा।